भेद छुपा कर बैठे हैं। खुदावंद पढ़े गए कलाम पर तेरी बरकत हो, मेरी कमजोरियों का चारा कर, बोलने वाली मैं नहीं बल्कि तेरा पाक रूह हो, यसु मसीह के अलकादिर नाम में, आमीन। 7 सलीबी कलमात, खास तौर पर मुबारक जुमा जो है, इस पर ही इनकी एक्सप्लेनेशन की जाती है, तफसील दी जाती है। और वो इसलिए क्योंकि इस रोज यसु मसीह को मसलूब किया गया था। 7 सलीबी कलमात क्रिश्चियनिटी की बुनियाद है, मसीहियत की बुनियाद है। और जब हम यसु मसीह के इन पाक मुकद्दस कलमात पर गौर करते हैं तो हमें पता चलता है कि हर एक कलमा जो है, जो उसके मुंह से सादर हुआ, उसकी अपनी एक हैसियत है, जुदागाना हैसियत है और उसके मिशन को बयान करती है। 7 सलीबी कलमात यसुअल मसीह को जुमे के रोज सुबह 9 बजे से लेकर 12 बजे तक सलीब पर लटकाया गया। सुबह 9 बजे से लेकर 12 बजे तक उसके मुंह मुबारक से 3 कलमात सादिर हुए। पहला कलमा जो हमने पादरी साहब से सुना, मुआफी का कलमा। यसु मसीह फरमाते हैं, ऐ बाप इनको माफ कर क्योंकि ये नहीं जानते कि क्या करते हैं। बहुत बड़ी बात है, बहुत बड़ा भेद है। और दूसरा कलमा, 2 डाकू, दरमियान में यसु की सलीब और दोनों साइड पे दाएं और बाएं 2 डाकू। यहां पर हमें यसाया नबी की नबूवत का बयान मिलता है जो 700 साल पहले की गई थी। 700 साल पहले यसाया नबी ने नबूवत की थी, यसाया 53 बाब की 12वीं आयत में, कि वो बदकारों के दरमियान मसलूब हुआ। उसकी सलीब बदकारों के दरमियान थी। अब यहां पर ये 2 डाकू जो है, ये 2 डाकू ही नहीं है बल्कि 2 शख्सियात हैं। एक है मुस्बत और एक है मनफी। इंसान के 2 कैरेक्टर हैं। एक उसको लान तान कर रहा है और कहता है कि तू अगर खुदा का बेटा है तो खुद भी बच और हमें भी बचा। ये कोई बड़ी बात नहीं थी, क्योंकि जब सलीब से नीचे ध्यान करें, फकी फरीसी जितने भी लोग थे वो सर हिला हिला कर उसको ताने दे रहे थे और कह रहे थे, ऐ मकदस के 3 दिन में ढाने वाले और फिर 3 दिन तक उसको खड़ा करने वाले, खुद भी बच और उनको भी बचा। लेकिन यसुअल मसीह खामोश रहा। वो मर्दे गमनाक गम का आशना, ना उसकी कोई शक्ल ना कोई शक्ल ना सूरत और ना ही कोई खूबसूरती। खुदा को पसंद आया कि उसे कुचले, और वो ऐसे था जैसे भेड़ को ले जाते हैं बाल कुतरवाने के लिए। उसके मुंह में हरगिज छल ना था, तो भी उसने अपनी जुबान ना खोली। उसे मारा गया, कूटा गया, उसकी तौहीन की गई, उसकी तज़हीक की गई, वो खामोश रहा, बिल्कुल ऐसे जैसे बर्रा ज़बा करने वालों के सामने होता है। उसने हमारी मुशक्कतें उठा ली, यसाया कहता है। यसुअल मसीह की मसलूबियत सुबह 9 बजे से उसके हाथों और पैरों पर कील लगाए गए, उसकी पछली को छेदा गया, उसके सर से पांव तक खून का एक एक कतरा जो था वो रिस रहा था।
اس سے پہلے اگر ہم پیچھے جائیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ جب یسوع مسیح پر مشکل وقت آیا، آزمائش کی گھڑی آئی، تو اس کے جو شاگرد تھے جو بڑا دعویٰ کرتے تھے کہ ہم تیرے ساتھ ہیں، ہم مرنے کے لیے بھی تیار ہیں، سب سے پہلے پطرس نے ہی اس کا انکار کیا۔ اور یسوع مسیح کی کیا حالت ہوئی ہوگی کہ جس شخص کو وہ بہت پیار کرتا ہے، جس شخص کو وہ انتہا درجے کی محبت کرتا ہے، آج وہی اس کے خلاف ہو گیا اور اپنے منہ سے اس کا انکار کیا۔ وہ اس کے ساتھ 2 قدم بھی نہ چل سکا۔ یہودا بھی اس کا شاگرد تھا۔ 12 شاگردوں میں یسوع مسیح نے اس کو نوالا ڈبو کر دیا۔ یقیناً وہ یسوع مسیح کی ساری خدمت کو دیکھتا تھا، ساتھ ساتھ تھا، اور وہ یسوع مسیح کے معجزات کو بھی دیکھتا تھا۔ اسے پتا تھا کہ یسوع مسیح الہی شخصیت ہے، خدا باپ کا دوسرا اقنوم ہے، لیکن چونکہ وہ چور تھا، یسوع کے ساتھ ہونے کے باوجود بھی اس کے اندر گناہ پوشیدہ تھا۔ اور یاد رکھیں، ابلیس اسی پر اٹیک کرتا ہے، اسی کو استعمال کرتا ہے جس میں کمزوری ہو، جس کے اندر برائی ہو، جو اپنی کمزوریوں کو خدا کو نہیں دیتا۔ یہودا نے بھی ایسا ہی کیا۔ اس کے پاس ہر وقت تھیلی رہتی تھی چندے کی، اور وہ چوری کرنے کا بھی عادی تھا۔ یسوع مسیح نے جب اس کو نوالا ڈبو کر دیا تو کہا، جا میاں، اب جو کچھ تجھ سے ہو بند پڑتا جا کر لے۔ یسوع مسیح کو پتا تھا میری آزمائش کیا ہے، جس مقصد کے لیے وہ اس دنیا میں آیا تھا، جس مقصد کے لیے اس نے تجسم لیا تھا، آج اس کی تکمیل ہونے کو تھی۔ یسوع مسیح کی پیدائش سے لے کر ہی ابلیس جو ہے وہ یسوع مسیح کی دھاک میں رہا۔ خدا یسوع مسیح نے جب بپتسمہ لیا یوحنا سے، تو پھر وہ بیابان میں گیا تاکہ آزمانے والے سے آزمایا جائے۔ خدا یسوع مسیح وہاں پر 40 دن اور 40 رات بھوکے رہتے ہیں، یعنی فاقہ کرتے ہیں، اور وہاں پر 40 دن 40 رات کے بعد جب اس کو بھوک لگی تو ابلیس جو اس کی دھاک میں بیٹھا تھا، یسوع مسیح نے ہو سکتا ہے پتھر پکڑ لیا ہو، ویسے ہی بیٹھ گیا اسے ستانے کے لیے۔ اس نے جب اس کی کمزوری پر غور کیا تو فوراً اٹیک کیا اور کہتا ہے کہ اگر تو فرمائے تو یہ پتھر روٹیاں بن جائیں، اگر تو کہے تو یہ پتھر روٹیاں بن جائیں۔ یسوع مسیح نے کہا کہ انسان روٹی سے ہی نہیں جیتا، بلکہ ہر اس بات سے جو خدا کے منہ سے نکلتی ہے۔ پھر وہ کہتا ہے کہ اس کائنات کی ہر چیز میرے پاس ہے، میرے اختیار میں ہے، اگر تو مجھے جھک کر سجدہ کرے تو میں تجھے دے دوں گا، مال و دولت، جائیداد، سب کچھ۔ یسوع مسیح نے کہا کہ لکھا ہے کہ سجدہ صرف خدا کی ذات کو ہی واجب ہے، تو اپنے خداوند خدا کو ہی سجدہ کر۔ اور پھر وہ یسوع مسیح کو ہیکل کے کنگرے پر لے گیا۔ اب وہ یسوع مسیح کو لے کے نہیں گیا، اس کی کوئی جرت، اس کی مجال نہیں ہے کہ یسوع مسیح کو وہ اٹھا کر لے جائے۔ امیجینیشن میں تھا یہ سارا کچھ، تصور میں۔ اس نے یسوع مسیح سے کہا کہ اگر تو اپنے آپ کو یہاں سے نیچے گرا دے، اگر تو خدا کا بیٹا ہے تو اپنے آپ کو یہاں سے نیچے گرا دے، تو لکھا ہے کہ فرشتے تجھے اپنے ہاتھوں پر اٹھا لیں گے تاکہ تیرے پاؤں کو پتھر سے ٹھیس نہ لگے۔ یسوع مسیح نے کہا کہ یہ بھی لکھا ہے کہ تو اپنے خداوند خدا کی آزمائش نہ کر۔ اور پھر یسوع مسیح نے کہا اے ملعون دور ہو، اور وہ چلا گیا۔ اور لوکا بیان کرتا ہے کہ وہ تھوڑی دیر کے لیے اس سے جدا ہوا، اس نے یسوع مسیح کی جان نہیں چھوڑی، وہ تھوڑی دیر کے لیے ہی اس سے جدا ہوا۔ اور پھر جب یسوع مسیح نے اپنی خدمت کا باقاعدہ آغاز کیا، عبادت خانوں میں جاتے فقیوں فریسیوں کے ذریعے وہ بولتا تھا جزیہ دینا کس کو واجب ہے۔ پھر جب یسوع مسیح کے پاؤں وہ جو زانی عورت تھی
उस औरत ने आकर यीशु मसीह के पांव पर इतर डाला, उसके अपने आंसुओं से उसके पांव साफ किए, तो उन्होंने उस पर फिर इल्जाम लगाया, बहुत इल्जामात लगाए यीशु मसीह पर। और यीशु मसीह उनके इल्जामात का जवाब उन्हीं के मुंह से देता और उनके मुंह बंद कर देता। बहुत दफा उन्होंने पहाड़ से यीशु मसीह को गिराने की कोशिश की, लेकिन ऐसा मुमकिन ना हो सका क्योंकि वक्त नहीं था और इस तौर से यीशु मसीह को मौत आने वाली नहीं थी। वो जानता था जब यीशु मसीह पैदा हुए तो उसने 2-2 साल के बच्चों को मरवाया, क्योंकि वो जानता था ये जो बच्चा पैदा हुआ है इसी के जरिए कायनात की खलकत को निजात मिलेगी। यही वो बच्चा है जो निजात का सबब बनेगा। लिहाजा उसने 2-2 साल के बच्चों को भी मरवाया और फिर आखिरकार वो यीशु मसीह को सलीब के मकाम पर ले गया। यीशु मसीह अदालतों में घसीटे गए, सारी रात उस पर नालिश हुई, अदालतें हुई और यीशु मसीह के शागिर्द भी उसको छोड़ गए। देखा जाए तो यीशु मसीह का कसूर क्या था, क्या गुनाह था उसका? किताब मुकद्दस छान ले, उसके मुंह में हरगिज छल ना था। वो खुदा की बादशाहत फैलाना चाहता था, वो लोगों को मरूसी गुनाह से निजात दिलाना चाहता था। उसने लोगों को रोटी खिलाई, उसने लोगों में मौजज़ात किए, मुर्दों को जिंदा किया, लंगड़ों को ठीक किया, जन्म के अंधों को ठीक किया। क्या गुनाह था उसका? उसका गुनाह था बनी नौ इंसान की निजात। और यही वजह है कि जब खुदा के लोग खिदमत गुजारी करते हैं तो उन्हें भी बड़े चैलेंजेस का सामना करना पड़ता है, हर रोज, हर दिन, हर लम्हा। खुदा में यीशु मसीह का ये चैलेंज जो था, इब्लीस ने उसके साथ जो लगाया था, उसको सलीब तक ले गया। खुदावन यीशु अल मसीह खामोश रहे, मुंह से एक लफ्ज भी ना कहा और सुबह 9 बजे से लेकर 12 बजे तक 3 कलमात मुंह से सादर किए। और डाकू जो कहता है कि तूने, जब उसने ये कलमा सुन लिया होगा कि ऐ बाप इनको माफ कर क्योंकि ये नहीं जानते ये क्या करते हैं, दोनों ने सुना। अब फर्क ये है कि एक शख्स जो है वो खामोश है और दूसरा जो है उस पर लान तान कर रहा है। उसे भी पता था कि यीशु मसीह कौन है, यीशु मसीह कितने मौजज़ात दिखा चुका है और बेकसूर उसको सलीब दी जा रही है, लेकिन फिर भी वो यीशु मसीह पर लान तान करने से बाज ना आया। अब दूसरे डाकू का जो बयान है वो बड़ा हैरत अंगेज है। वो कहता है कि क्या तू खुदा से नहीं डरता? क्या तू खुदा से नहीं डरता? ये अल्फाज एक डाकू के मुंह से निकल रहे हैं और पाक रूह की मदद के बगैर ये अल्फाज निकल नहीं सकते। डाकू जो खामोशी से उसकी लान तान सुन रहा था, बर्दाश्त कर रहा था, उसने कहा कि क्या तू खुदा से नहीं डरता? ये भी उसी सजा में गिरफ्तार है जिसमें हम। अब सलीब जो है पहाड़ के ऊपर है, सलीब बहुत ऊंचाई पर है और एक बदन जो है वो उस पर लटका हुआ है, सारा बोझ जो है उसका हाथों पर और पैरों पर है। उसकी पसली में नेजा मारा गया, उसकी बॉडी में से ऑक्सीजन जो था वो कम होना शुरू हुआ, उसके लिए सांस लेना जो था निढाल था, लेकिन फिर भी उसे पता था कि मैंने ये मिशन पूरा करना है। यीशु मसीह ने मुंह पर थुकवाया, उस पर नालिश की गई, उसके कपड़ों पर कुरा डाला गया, वो खामोश रहा। उसने अपनी बशरियत और अल्लूहियत को अलग रखा और वो चाहते थे, कदम कदम पर इब्लीस यही चाहता था लोगों के जरिए कि ये अपनी अल्लूहियत का इजहार करे। जब उसने कहा कि खुद भी बच हमें भी बचा, अगर यीशु मसीह
اس کو بھی نیچے اتار لیتے معجزانہ طور پر، خود بھی اتر آتے، تو یسوع مسیح کا تو مشن فیل تھا، اور ہم اس موروثی گناہ سے کبھی باہر نہ آ سکتے جو آدم اور حوا کی وجہ سے ہمارے بلڈ میں شامل ہو چکا تھا، اور اس کا انجام یہی تھا کہ وہ خون جو ہے، وہ ناپاک خون جو ہے، گناہ آلودہ خون جو ہے، ہمارے یسوع مسیح کے بدن سے رس رس کر ایک ایک قطرہ ہو کر بہ جائے، تاکہ ہماری پیوریفیکیشن ہو، ہماری پاکیزگی کا کام جو ہے وہ مکمل ہو۔ اب دوسرا شاگرد کہتا ہے، کیا تو خدا سے نہیں ڈرتا؟ تو بھی اسی سزا میں گرفتار ہے جس میں وہ یسوع مسیح کو وہ دل میں مان چکا تھا کہ یہ بادشاہ ہے، پاک روح نے اس کو تیار کر دیا تھا، یہ اس کی نجات کا وقت تھا۔ اس نے اپنے گناہوں پر غور کیا۔ جب خدا کا پاک روح کسی کو ٹچ کرتا ہے، جب خدا کا پاک روح کسی پر سایہ کرتا ہے، تو خدا کا کلام جو ہے اس کے دل پر نالش کرتا ہے، اور وہ شخص تبدیل ہو جاتا ہے، جیسے یہ ڈاکو۔ اس کے تمام گناہ جو تھے اسی وقت دھل گئے جب یسوع مسیح نے کہا، آج ہی تو میرے ساتھ فردوس میں ہوگا، آج ہی تو میرے ساتھ فردوس میں ہوگا۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے، یسوع مسیح تو 3 دن اور 3 رات قبر میں جانے والے تھے، فردوس میں کہاں سے وہ چلے گئے؟ فردوس کا مطلب ہے ایسا باغ جس کے گرد دیوار ہو۔ پھر یہ فارسی زبان کا لفظ ہے، اور فردوس جو ہے عالم بالا پر ہے۔ ہم پولس رسول کا بیان پڑھتے ہیں، وہ کہتا ہے کہ میں مسیح میں ایک شخص کو جانتا ہوں جو یکا یک تیسرے آسمان پر اٹھا لیا گیا۔ مجھے نہیں پتا وہ جسم میں تھا یا جسم سے باہر۔ تیسرے آسمان پر جہاں خدا کی حضوری ہے، خدا کا تخت ہے، فردوس بھی وہیں پر ہے۔ یسوع مسیح الوہیت رکھتے ہیں، الہ زادہ ہیں، خدا کے بیٹے ہیں۔ اس کی قدرت، اس کا اختیار اس وقت بھی وہی تھا، لیکن اس نے پسند کیا کہ وہ لوگوں میں اپنے آپ کو حقیر کرے، اپنے آپ کو عاجز کرے، لوگوں کی لعن طعن کو برداشت کرے۔ اگر وہ نہ کرتا تو ہم بھی جہنم کا ایندھن بنتے جیسے ابلیس۔ شکر ہے خدا کا کہ ہماری نجات کا کام ہوا، اور یسوع مسیح نے ہماری تمام خطائیں اٹھا لی، اور آج ہم اس کے وسیلے سے خدا کو باپ کہتے ہیں۔ آج ہی تو میرے ساتھ فردوس میں ہوگا۔ یسوع مسیح الہ زادہ ہے، وہ ہماجا ہمادان ہے، وہ ہر جگہ موجود ہے۔ وہ جب 3 دن 3 رات قبر میں رہا تو اس نے قیدی روحوں میں منادی کی، وہاں پر بھی مشن ورک کیا۔ قیدی روحوں میں منادی کر کے وہ ان کو اوپر لے گیا خدا باپ کے پاس فردوس میں، اور اس ڈاکو کی نجات جو ہے یہ ہمیں بتاتی ہے کہ یسوع مسیح مخصوص اقوام کے لیے ہی نہیں آئے، وہ جینٹائلز کے لیے بھی ہے، غیر اقوام کے لیے۔ غیر اقوام جب اس کی حضوری میں آتے، اس کی ہم مثال لیں گے نیومی کی بہو روت۔ وہ موابی عورت تھی، اور ان کے بارے میں تھا کہ یہ 10 پشتوں تک خدا کی بادشاہت میں داخل نہیں ہو سکے گی۔ تو کیا اس نے اپنی ساس کے ایمان پر بھروسہ کیا؟ اس نے اپنی ساس سے کہا، جہاں تو جائے گی وہاں میں جاؤں گی، تیرا خدا میرا خدا، تیرے لوگ میرے لوگ، جہاں تو مرے گی میں وہی مروں گی۔ اس نے زندہ خدا کے پروں میں پناہ لے لی، زندہ خدا کے قدموں میں آ گئی تو نجات پا گئی۔ جینٹائلز، غیر اقوام، سب کے لیے مسیح کی یہی مرضی ہے۔ جاؤ سب قوموں کو میرے نام سے بپتسمہ دو، منادی کرو میرے نام کی، اور انہیں بتاؤ کہ میں نے کتنے کتنے بڑے کام کیے، نجات میرے پاس ہے، اور کوئی بھی اور دروازہ یا راستہ نہیں جو آپ کو ہمیشہ کی زندگی دلائے سوائے یسوع مسیح کے۔ یسوع مسیح کہتے ہیں دروازہ میں ہوں، راہ حق اور زندگی میں ہوں، زندگی کا پانی میں ہوں۔
हमेशा की जिंदगी का पानी। सामरी औरत, वो भी मुआबी औरत थी। सामरी औरत को यीशु मसीह कहते मुझे पानी पिला। वो कहती कि तू यहूदी होकर मुझ सामरी औरत से पानी मांगता है। यीशु मसीह ने कहा कि अगर तू इस बख्शिश को जानती और ये पहचानती कि पानी कौन मांग रहा है, तो तेरी जिंदगी से पानी की आबे हयात की नदियां जारी हो जाती। आबे हयात की, यीशु आबे हयात है, जिंदगी का दरख्त है। जिंदगी के दरख्त के पास जो आते हैं वो निजात पाते हैं। जिंदगी के पानी को जो पीते हैं वो आबे हयात पी लेते हैं। वो मर भी जाएं तो भी वो जिंदा रहते हैं मसीह में, और आखिरी वक्त में उनके जामे जो है वो यीशु मसीह के पाक लहू से धुल जाते हैं, और फिर वो हमेशा उस जगह पर रहेंगे। मुकाशवा की किताब के मुताबिक नया आसमान होगा, नई जमीन होगी, नया यरूशलेम होगा, जिसके दरवाजे हीरे जवाहरात के होंगे, जिसकी सड़कें सोने की होंगी। ये वही लोगों के लिए है, ये उन्हीं लोगों के लिए बख्शिश है जो उसके पाक कदमों में आ जाते हैं, जो उसको अपना निजात दहिंदा मानते हैं और अपने जामे यीशु मसीह के लहू से धो लेते हैं। ये निजात, ये मोहब्बत, ये प्यार उन्हीं लोगों के लिए है। अगर हम अपनी हट धर्मी पे अटे रहें कि मैं गलत नहीं हूं, आप गलत नहीं हैं। डाकू ने अपने अंदर झांका, खुदा के पाक रूह ने उसे टच किया, उसने उस खुशी को कबूल किया, अपनी गलतियों का इतराफ किया और निजात पा गया। आज शाम जब हम अपनी गलतियों पर, कोताहियों पर गौर करेंगे, खुदा का पाक रूह हमें टच करेगा, तो हम यकीनन उस जिंदा खुदा के चरणों में जाकर अपने जामे जो है उसके पाक लहू से धो लेंगे, जहां अब्दी आराम, अब्दी सुकून और अब्दी खुशी है, जहां ना रोना, ना दांतों का पीसना है, ना हमेशा की मौत है। हम उस मौत से नहीं घबराते जो मसीह में धुल चुके हैं। हमें इस मौत से धुलने की जरूरत है, इस मौत से डरने की जरूरत है। अगर आज बगैर यीशु मसीह को जाने हम मर जाते हैं, बगैर अपने जामे उसके लहू में धोए हुए मर जाते हैं, तो हम कहां जाएंगे? आज ये सवाल हम सब के लिए है। आज के कलाम के वसीले से खुदावंद हम सबको बड़ी बरकत दे।